अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आप देख रहे हैं कारोबारी बातें। आज हम इस वीडियो में कारोबार शुरू करने पर बात करेंगे। नए आने वाले मुअज़्ज़ज़ दोस्तों से गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें। जी, तो हम मौजू पर आते हैं कि कारोबार कैसे शुरू करें। सबसे पहले आपसे गुजारिश है, खुदा के लिए पहले ये शर्म ख़त्म कर दें कि काम छोटा होता है या बड़ा, या छोटा काम को छोटा कारोबार, छोटा आइडिया, छोटा बड़ा कुछ नहीं होता भाई। सबसे पहले ये ज़हन में रखें, नीयत छोटी होती है या बड़ी। अगर आप हक हलाल कमा रहे हो भाई, आप जानती हो, क्योंकि हक हलाल कमाना सवाब है। आप बड़ा सा काम कर रहे हो, बहुत ज़्यादा पैसे कमा रहे हो, लेकिन फ्रॉड कर रहे हो, तो खुदा के लिए वो काम छोड़ दो, क्योंकि वही काम, वही रिज़्क आपको जहन्नम में ले जाएगा। पहले तो ये शर्म ख़त्म करो। मेरे पास ऐसी सैकड़ों मिसालें हैं जिनसे मैं आपको ये साबित कर सकता हूँ कि छोटा बड़ा कुछ नहीं होता। कोई काम, कोई कारोबार, कोई आइडिया छोटा नहीं होता, ठीक है। इनमें से एक आपके साथ शेयर करता हूँ, एक मिसाल। मुझे एक लड़की की कॉल आती है कि सर मेरे हालात बहुत ख़राब हैं, खाने के लिए पैसे नहीं हैं, और इस तरह की बातें ना, तो मुझे बताएं मैं क्या करूं। मैंने कहा कि बेटा मुझे ये बताओ कि आप जहाँ रहती हो, आपके इर्द गिर्द कहीं कोई ऐसा इदारा है जो स्किल डेवलपमेंट का काम करता हो। कहती है सर मैं चेक करूंगी और पता करके आपसे शेयर करूंगी। वो लड़की सच्ची थी। उसने 3 दिन के बाद मुझे कॉल की और कहा सर मैंने इदारा एक ढूंढ लिया है जो स्किल डेवलपमेंट का काम सिखाते हैं। तो उसने कहा कि वो होम डेकोरेशन का काम सिखाते हैं। मैंने कहा बेस्ट हो गया, आप एक छोटा मोटा उनसे कोर्स करो, कोर्स करके फिर मेरे साथ आप बात करना। 2 माह, 3 माह, 6 माह का कोर्स रहेगा, वो आप करो, फिर बात करेंगे। आप बिलीव करें कि 6 माह के बाद उस लड़की की फिर मुझे कॉल आती है। वो मुझे व्हाट्सएप पे कुछ पिक्चर्स शेयर करती है जो मुख्तलिफ़ घरों की डेकोरेशन पे उसने पिक्चर्स बना के शेयर। मुझे, आप बिलीव करें कि मैं यकीन नहीं कर सकता, मैं हैरान रह जाता हूँ वो चीज़ें, तस्वीरें देख के, कि मैं यहाँ तक कहने पे मजबूर हो जाता हूँ कि आपने ये पिक्चर्स गूगल से ली हैं। कहती नहीं सर मैंने ये अपने काम की ख़ुद बनाई हैं। तो मैं उसे एक मशवरा देता हूँ कि आप ये काम लाइक स्कूल स्टार्ट करो, छोटा सा एक अपना एक इदारा स्टार्ट कर लो जिसकी फ़ीस कम से कम रख लो। वो लड़की ख़ुद से एक छोटा सा अपने घर में ही स्कूल स्टार्ट करती है, चार्ट पे लिखवा के अपने घर के बाहर वो लगा देती है, और घर के इधर उधर के बच्चे, 7 घरों से लड़कियां उसके पास काम सीखने के लिए आना स्टार्ट कर देती हैं। तो आप बिलीव करें कि कुछ टाइम गुज़रता है, वो बच्चे उससे सीखते रहते हैं। तो कुछ टाइम के बाद, महीना, 1.5 माह, 2 माह के बाद उसकी फिर मुझे कॉल आती है। वो कहती है सर मुझे एक प्रोजेक्ट मिला है घर की डेकोरेट करने के लिए। घर को डेकोरेशन का एक मुझे छोटा सा प्रोजेक्ट मिला है। तो मैं उस प्रोजेक्ट में स्टार्टिंग में मैंने एक फ़र्स्ट प्रोजेक्ट से सर 2 लाख रुपए कमाया है। आप यकीन कर सकते हैं कि 6 माह में, और उसके बाद 6 माह, तकरीबन 1 साल के अंदर अंदर वो बच्ची घर में बैठ के, कहीं बाहर नहीं जा रही, घर में बैठ के 2 लाख का प्रोजेक्ट उसको मिल गया। और इसके बरक्स एक दूसरा तरीका भी पाकिस्तान में राइज है। पाकिस्तान में नहीं, पूरी दुनिया में आप बात कर सकते हैं। हम गालबन हम सभी उस तरीका से वाकिफ़ होंगे कि अक्सर लोग एक दूसरे को, जो जानने वाले हैं, नहीं जानने वाले, उनसे बात करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। सर मेरे पास पैसे नहीं हैं, खाने के लिए पैसे नहीं हैं, खुदा के लिए मेरी हेल्प कर दें, मेरी मदद कर दें। और लोगों से पैसे लेते हैं। मतलब बात करने का कि मांगते हैं, मांगते हैं, ठीक है। अल्लाह से नहीं, लोगों से। हमेशा याद रखें, ऐसा मिजाज जो ज़वाल का शिकार कर दे, वो है मुख्ताजी का मिजाज, मांगते रहने का मिजाज। अल्लाह के नाम पे दे दो, उसकी हेल्प मांगते रहना, ये मिजाजी, ये जो मिजाज है, ये मुख्ताजी वाला मिजाज है, ये इंसान को खुददार नहीं रहने देता। दुनिया में सबसे अच्छा खूबसूरत मिजाज खुददारी है। जब भी खुददारी होगी, अल्लाह पाक आपको नवाज देंगे। खुददारी होगी, अल्लाह आप पे करम कर देंगे।
اور خودداری کا مطلب یہ ہے کہ اللہ کافی ہے بھائی، اللہ سے بڑا کون ہو سکتا ہے خزانوں کا مالک؟ چونکہ ہم چھوٹے خزانچیوں کے پاس جاتے ہیں اس لیے در در کے غلام ہو جاتے ہیں۔ اور مانگنا سیکھو بھائی اللہ سے، مانگنا سیکھو اللہ سے۔ ایک ہی طریقہ ہے، ایسا ایسا اپنی کیپیسٹی بلڈ کرو اور آپ انشاءاللہ تعالی ایک مقام پا لیں گے۔ ایک وقت آئے گا آپ ایک مقام پا لیں گے، اور آہستہ آہستہ اپنی کیپیسٹی بلڈ کرتے جاؤ۔ اچھا، تو میں ایک بات تو بتانا بھول گیا کہ اس لڑکی کا پھر مجھے ایک دن کال آتی ہے اور وہ مجھ سے پوچھتی ہے، سر یہ جو فارمولہ آپ نے مجھے بتایا تھا یہ آپ نے کہاں سے سیکھا؟ میں نے کہا بھی میں نے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات سے سیکھا ہے۔ کہ ایک بار نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک صحابی آ جاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ کھانے کو حضور میرے پاس کچھ نہیں ہے، غربت ہے، برے حال ہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پوچھتے ہیں تیرے پاس کوئی ایسی چیز ہے جو پیسے ہیں، کچھ ایسا چیز ہے جس سے تو اپنا پیٹ پال سکے؟ تو صحابی رسول کے پاس شاید زرہ تھی یا مشکیزہ، اللہ تعالیٰ غلطی کو تو معاف کرے، وہ کہتے ہیں کہ سرکار میرے پاس تو زرہ یا مشکیزہ ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس سے منگواتے ہیں اور اسے فروخت کر دیتے ہیں۔ فروخت کر کے کلہاڑی کا دستہ اپنے ہاتھوں سے ڈال کے اس کو دیتے ہیں اور بولتے ہیں جنگل میں جاؤ اور لکڑیاں کاٹو اور بیچو۔ اور وہی صحابی کچھ عرصے کے بعد آ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہتا ہے کہ سرکار میں خوشحال ہو گیا۔ ایک بات یاد رکھیں، ہم اتنے مہنگے فون اپنی جیب میں لے کے گھوم رہے ہوتے ہیں اور کہتے ہیں کہ نوکری نہیں ملتی۔ یار ایک بات یاد رکھیں، جو شخص پلے سے کچھ نہیں لگا سکتا وہ کبھی بھی ترقی نہیں کر سکتا۔ پرابلم کیا ہوتی ہے؟ جب ہم چھوٹا سوچتے ہیں ترقی نہیں ملتی، جب ہم چھوٹا سوچیں گے ترقی نہیں مل سکتی۔ آپ ایک ویژن پہ کام کرو، ڈھونڈو اپنے ارد گرد، بہت کام ہے۔ ابھی پاکستان زیر تعمیر ہے، ابھی پاکستان میں کچھ ڈیولپمنٹ نہیں ہے، بہت چیزوں میں کام ہو سکتا ہے۔ پاکستان میں بہت چیزیں ایسی ہیں جو امپروو ہو سکتی ہیں۔ آپ دیکھ لیں، پاکستان میں ایک اسکیم آئی بحریہ ٹاؤن، بحریہ ہاؤسنگ اسکیم، تو سب نے اپنا پراپرٹی کا کام سٹارٹ کر دیا۔ خدا قسم ابھی پاکستان بالکل سٹارٹنگ پوائنٹ پہ ہے، بالکل سٹارٹنگ پوائنٹ پہ ہے، ٹھیک ہے؟ کوشش کریں، اپنے آپ کو دیکھیں، اپنے ارد گرد دیکھیں کس کام میں آپ کچھ کام کر سکتے ہیں، کس کام میں آپ انویسٹ کر سکتے ہیں، کس کام میں آپ اپنے آپ کو لے کے جا سکتے ہیں۔ اپنے ارد گرد دیکھیں، پاکستان ابھی زیر تعمیر ہے جی، اور ہر بندہ پاکستان میں اسی دوڑ میں لگا ہوا ہے کہ نوکری مل جائے، نوکری مل جائے۔ میں یہ تعلیم حاصل کر رہا ہوں تو مجھے اس طرح کی نوکری مل جائے، میں یہ تعلیم حاصل کر رہا ہوں مجھے یہ نوکری مل جائے۔ ارے بھائی ایکسپرٹ بنو، اپنی ہی فیلڈ میں ایکسپرٹ بنو، قابل انسان بنو، برانڈ بنو، ایسے انسان بنو جو اپنی فیلڈ کے ٹاپر میں سے ہوں، اور مہنگے بکو۔ ارے مہنگے بکو گے بھائی، جو لوگ سال میں کماتے ہیں وہ ایک دن میں کماؤ، ایک ویژن پہ کام کرو۔ سعدی شرازی جیسے فرماتے ہیں کہ میرے پاس ایک بھکاری آیا اور صدا دی اس نے، اندھا ہوں میں، آنکھوں کی بصارت نہیں ہے میرے پاس، بدقسمت ہوں۔ سعدی شرازی کہتے ہیں کہ بدقسمت تو تم ہو، لیکن بدقسمت تم سے زیادہ وہ ہے جو آنکھیں تو رکھتا ہے مگر بصیرت نہیں، دیکھ نہیں سکتا۔ تو لہٰذا اپنی زندگیوں کو بدلو اور کسی ایک ویژن پر کام سٹارٹ کر دو آج سے ہی۔ امید کرتا ہوں آپ کو کاروباری باتیں کی یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگے تو لائک اور کمنٹ کریں۔ اللہ حافظ۔